क्या आप जानते हैं मिस्र के बादशाह ने वो कौन सा अजीब ख्वाब देखा जिसको सुनकर बड़े से बड़े माहिर भी पागल हो गए मगर उसका मतलब नहीं बता पाए। वो कौन सी 7 मोटी गायें और 7 सूखी बालियां थी जिन्होंने पूरे मुल्क की किस्मत ही बदल दी और आने वाले 14 सालों का निज़ाम तय कर दिया। मिस्र के बादशाह के हुक्म के बावजूद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आज़ादी से पहले वो कौन सी अजीब शर्त रखी? क्यों उन्हें अपनी ज़ाती पाकीज़गी मुल्क की हुकूमत से अहम थी? आज हम जानेंगे कि अल्लाह ताला अपने नबी को कैसे इल्म गैब अता फरमाता है और एक मोमिन अपनी ज़ाती पाकीज़गी को कैसे बरकरार रखता है। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कुंज़ुल ईमान कुरान, जहाँ हम कुरानी दास्तान और अहकाम को कुंज़ुल ईमान के तर्जुमे और कुरानी तफसीर के साथ समझते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का रूहानी सफ़र कुंज़ुल ईमान के साथ। वक़ाल मलिकु, बादशाह ने कहा अपने दरबारियों से, इन्नी अवा सबअ बक़रातिन सिमानिन, बेशक मैंने ख्वाब में देखी हैं 7 बक़रातिन गायें, सिमानिन मोटी, यअकुलुहुन्ना जिन्हें खाती हैं 7 गायें, इजाफुन दुबली। ख्वाब में अजीब मंजर देख रहा हूं कि मोटी गायें दुबलियों को नहीं खा रही बल्कि दुबली गायें मोटी गायों को खा रही हैं। वो 7 सुम्बुलातिन और 7 बालियां, खुदरिन सब्ज। बाली से मुराद है कि वो गंदम का पौधा होता है, तो गंदम के पौधे का वो हिस्सा कि जिस पर गंदम के यानी दाने होते हैं उसे बाली कहते हैं। वो उखरा याबिसात, और 7 याबिसात खुश्क हैं। और मैं देख रहा हूं कि जो खुश्क बालियां हैं वो सरसब्ज पर आती हैं और सरसब्ज को भी खुश्क बना रही हैं। या अय्युहल मलऊ, ए मेरे दरबारियों, अफ्तूनी फी रुया, मेरे इस ख्वाब का जवाब दो। इन कुंतुम लिर्रुया ताबुरून, अगर तुम ख्वाब की ताबीर बताना जानते हो। क़ालू अदगासु अहलाम, वो बोले ये परेशान कुन ख्वाब है। अदगासु अहलाम उसे कहते हैं कि जिस ख्वाब की कोई ताबीर नहीं होती। ख्वाब की कई किस्में होती हैं। एक वो ख्वाब होते हैं कि जो इशारे होते हैं, और बाज वो ख्वाब होते हैं कि जिनमें कोई इशारा नहीं होता, कोई खबर नहीं दी जाती। ये या तो हाजमे की खराबी की वजह से कि पेट में जो गैस होती है और जो पेट की खराबी है उससे तसव्वुरात पैदा होते हैं, तखय्युलात। या फिर ये होता है कि इंसान जब सो रहा होता है तो उस वक्त गुनूदगी के आलम में, यानी थोड़ा सा जागा हुआ है और ज्यादातर गुनूदगी का गलबा है, उस वक्त जो भी गुफ्तगू होती है या कोई वाकया होता है तो उसका असर जहन जो है वो एक तखय्युल में ले लेता है। जैसे इसकी मिसाल हम अक्सर ये देते हैं कि अगर बारिश हो रही हो, इंसान जाग रहा हो तो वही कहेगा बारिश हो रही है, लेकिन नींद के आलम के अंदर अगर बारिश हो रही हो और थोड़ी सी उसमें जाग पैदा हो जाए और अक्सर हिस्सा उस पर गुनूदगी का हो तो वो समझ नहीं सकेगा कि क्या हो रहा है। तो उसे ऐसा महसूस होगा कि ये बारिश के कतरे जो खिड़की से टकरा रहे हैं, वो नींद में तखय्युल बना लेगा कि मैं मैदान जंग में हूं और गोलियां चल रही हैं। इसी तरह अगर कोई वो लिहाफ ओढ़कर सो रहा है और नींद के आलम में वो लिहाफ उसके मुंह पर आ गया, उसका दम जो है घुटने लगा, तो वो चूंकि नींद की वजह से मुकम्मल तौर पर इदराक नहीं कर सकता, तो उस पर उसका जहन ये तखय्युल बना लेगा कि कोई जिन जो है मेरे सीने पर सवार है और मेरी गर्दन दबा रहा है, मेरा सांस जो है घुट रहा है। तो ये तखय्युलात होते हैं। या सारा दिन इंसान कोई चीज सोचता रहे तो वो फिक्रें, वो सोच एक ख्वाब की सूरत में नजर आती है। तो वो अदगास व अहलाम होते हैं जिनकी कोई ताबीर नहीं होती। तो उन्होंने कहा कि अदगास व अहलाम ये ऐसे ख्वाब हैं जिनकी कोई ताबीर नहीं है, ये ऐसे ही परेशान कुन ख्वाब है। वमा नहनु बितावील अहलाम बिआलिमीन, हाँ ये बात जरूर है कि हम ख्वाब की ताबीर बताना जानते भी नहीं है। उन दरबारियों ने कहा एक तो हमें ख्वाब की ताबीर नहीं आती, और दूसरी बात यह कि ऐसा लगता है कि यह ख्वाब सिर्फ परेशान कुन ख्वाब है। वक़ाल लदी नजा मिनहुमा, उन दोनों कैदियों में से जिसको नजात मिल गई थी, यानी बादशाह का जो साकी था, उसने कहा वद्दकर बाद उम्मतिन, एक मुद्दत के बाद उसे याद आ गए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। अना उनब्बिउकुम, मैं तुम्हें खबर देता हूं, बितावीलिही, इस ख्वाब की ताबीर की, फारसिलून, तुम मुझे कैद खाने में भेजो। अब ये जेल में आया और जेल में आकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहने लगा, यूसुफ अय्युहा सिद्दीक, ए यूसुफ ए सच्चे, अफ्तिना
آپ ہمیں بتائیے فی سبع بقرات سمان 7 موٹی گائیوں کے بارے میں یأکلہن سبع عجاف جسے 7 دبلی گائیں کھا رہی ہیں والسبع سنبلات خضر اور 7 سبز بالیاں وأخرى یابسات اور 7 خشک بالیاں، ان کے بارے میں ہمیں آپ بتائیے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے۔ لعلی ارجع الی الناس شاید میں لوگوں کی طرف لوٹ کر جاؤں، لعلہم یعلمون شاید وہ آگاہ ہوں۔ قال آپ نے فرمایا تزرعون تم زراعت کرو گے، کھیتی باڑی کرو گے، 7 سنین دأبا 7 سال دأبا لگاتار، 7 برسوں تک خوب بارشیں ہوں گی اور تمہاری فصل بہت اچھی ہوگی۔ فما حصدتم فذروه في سنبله الا قليلا مما تأكلون، تو تم اپنی فصل کو ضائع نہ کرنا، جتنا تمہیں کھانا ہو کھا لینا اور باقی بیچنے کے بجائے تم اسے ذخیرہ کر لینا۔ اور ذخیرہ اس طرح کرنا فذروه في سنبله، جب دانا بالی کے اندر ہوتا ہے اور پوری پوری بالی کاٹ کر محفوظ کر لی جائے تو دانے کو کیڑا لگنے سے بچایا جا سکتا ہے، لیکن جب دانا اس سے صاف کر لیا جاتا ہے اور بوری میں بھر لیا جاتا ہے تو کیڑا لگنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا بالی سمیت اسے محفوظ کرنا، بالیوں سے دانے کو تم نکالنا نہیں۔ ثم یأتی من بعد ذلك 7 شداد، پھر اس کے بعد 7 سال قحط سالی کے آئیں گے، بارشیں نہیں ہوں گی 7 برس تک۔ یہ جو تم نے جمع کیا ہے یہ تمہیں کام آئے گا۔ یأکلن ما قدمتم لہن الا قلیلا مما تحسنون، تو جو تم نے جمع کیا تھا وہ سارا تم کھا جاؤ گے، جو تم نے جمع کیا تھا یہ خشک سالی کے سال سارا کھا جائیں گے، ہاں تھوڑا سا تم بچا لو گے، وہ اتنا بچاؤ گے کہ جس کو تم بو سکو، یعنی تھوڑے سے اناج بچ جائیں گے تو تمہاری زمین میں زراعت کے وہ کام آئیں گے۔ اب یہ 14 سال پورے ہو گئے، 7 سال بارشوں کے، 7 سال خشک سالی کے۔ ثم یأتی من بعد ذلك، پھر اس کے بعد عامن ایک ایسا سال آئے گا، فیہ یغاث الناس، جس میں لوگوں کو بارشیں دی جائیں گی، وفیہ یعصرون، اور اس میں وہ نچوڑیں گے، یعنی خوب اس میں پھل ہوں گے، اچھی زراعت ہوگی اور خشک سالی دور ہو جائے گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ خواب کی تعبیر بیان کی اور وہ شخص پھر بادشاہ کے پاس گیا اور بادشاہ نے کیا کہا وہ ہم سماعت کرتے ہیں۔ آج کی اس قرآن تفسیر میں ہم نے سیکھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو ہر مشکل کی آزمائش کے بعد ان کی بلندی عطا کرتا ہے، اور کیسے بادشاہ کی حکومت سے زیادہ اہم ایک مومن کے لیے اس کی پاکیزگی کی حفاظت کرنا ہے۔ قرآن سے سننے کے لیے نہیں بلکہ زندگی بدلنے کے لیے ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے آزادی سے پہلے پاکیزگی کی شرط کیوں رکھی؟ آپ کو اس واقعے میں سب سے بڑا سبق کیا ملا؟ کمنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کی ہدایت بڑی ویڈیوز قرآن تفسیر ملتی رہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا۔ اگلی دفعہ ہم دیکھیں گے جب حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی سب کے سامنے ثابت ہو گئی تو انہوں نے بادشاہ سے کون سی عظیم ذمہ داری مانگی اور انہیں کیسے مصر کے تمام خزانوں کا انچارج بنا دیا گیا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ میں قرآن سمجھنے، عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ درود پاک پڑھ لیجئے۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل